बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों को कोई भी बीमारी नहीं होती, लेकिन फिर भी वो अचानक से मर जाते हैं। और कुछ लोग सालों तक बीमार रहते हैं और उन्हें मौत नहीं आती। और याद रहे कि जब बीमारी लंबी पड़ जाती है तो न सिर्फ मरीज इससे तंग आ जाता है, बल्कि मरीज का ख्याल रखने वाले भी इस बीमारी से तंग आ जाते हैं। याद रहे कि इंसान को जब भी कोई बीमारी आती है तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही उस बीमारी से उसे निजात अता फरमा सकता है। बाज औकात शिफा किसी ज़ाहिरी सबब से हासिल होती है और बाज औकात बगैर सबब ही बीमार शिफा याब हो जाता है। लेकिन ये बात याद रखने की बात है कि शिफा तो सिर्फ अल्लाह ताला ही देता है। अल्लाह के अलावा कौन है जो शिफा दे सकता है? और इसी चीज को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इस तरह बयान फरमाया है, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो अल्लाह मुझे शिफा बख्शता है। सूरत शुअरा। इसीलिए इंसान के लिए यह जरूरी है कि वो अपनी बीमारी के लिए सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला से मदद हासिल करे। याद रहे कि इलाज करवाना मना नहीं है, लेकिन इलाज से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अपना इलाज इन चीजों से करने की कोशिश की जाए जिनमें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिफा बतलाई है। याद रहे कि कुरान पाक को खुद अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों के लिए शिफा बतलाया है, बल्कि यूं फरमाया है कि हमने इस कुरान को मोमिनों के लिए शिफा और रहमत बनाकर उतारा है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने शिफा रखी हुई है, लेकिन अफसोस के हम लोग कुरान पाक से महरूम हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुरान करीम में से ही एक ऐसा वजीफा बताएंगे कि जिस वजीफे की बरकत से आपकी तमाम बीमारियां खत्म हो जाएंगी। हर तरह की बीमारी से आपको निजात मिलेगी। ये एक कुरानी अमल है और इस अमल की बरकत से इंसान को शिफा भी मिलेगी। और अगर कोई भी बीमारी इंसान को लाहिक हो जाए तो उसे चाहिए कि इस एक बाबरकत अमल से अपना इलाज करना चाहिए। और अगर घर में कोई मरीज हो, कोई ऐसा शख्स जो कि बहुत अरसे से बीमार हो, तो इस बाबरकत अमल को करने के बाद उस पर दम कर दिया जाए, इंशाअल्लाह जरूर शिफा मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ इस अमल का पूरा तरीका शेयर करेंगे। इस अमल को आपने किस तरह से करना है और कब करना है। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ इस अमल का पूरा तरीका शेयर करेंगे। इसीलिए आपसे दरख्वास्त है कि मेरी इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आपको इस सारे अमल की बखूबी समझ आ जाए। इसके साथ ही साथ याद दहानी करवाना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे इस्लामी व इस्लाही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, ताकि बेहतरीन मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम इलाज करने से मना नहीं करता, लेकिन मुसलमानों का चूंकि ये यकीन है कि शिफा तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही देता है, इसीलिए बीमारी की सूरत में जो काम मुसलमान को सबसे पहले करना चाहिए वो है रुजूए अल्लाह। यानी जैसे ही बीमारी का सामना हो तो 2 रकत नमाज सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगें और अपने लिए शिफा तलब करें। इंशाअल्लाह इस अमल से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को शिफा देता है। अगर शिफा नहीं होती तो फिर सदका करें, क्योंकि अहादीस से ये बात साबित है कि अल्लाह ताला सदके से परेशानियों और मुसीबतों को दूर फरमाता है। और अगर फिर भी शिफा नहीं होती तो फिर मौलज के पास जाएं। इसके अलावा अहादीस में और भी तालीमात मिलती हैं जो कि बीमार की शिफा के लिए बतलाई गई हैं। मसलन शहद का इस्तेमाल करना, फिर आबे जमजम का इस्तेमाल करना। प्यारे दोस्तों, मालूम हुआ कि इलाज करवाना भी जरूरी है, लेकिन इलाज करवाने के साथ साथ इंसान को अल्लाह तबारक व तआला से अपनी सेहत के लिए दुआ भी करनी चाहिए। याद रखिए कि जो ताकत अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में रखी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से निकले हुए अल्फाज में रखी हुई है, वो ताकत दुनिया की किसी चीज में भी नहीं। प्यारे दोस्तों, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु का किस्सा मशहूर है कि कुफार ने ऐसी जहर तैयार की जो जमीन पर भी गिरती तो उसे भी जला देती। और कुफार ने इस बात का ऐलान किया कि हमने अपनी तलवारों पर जहर लगाया हुआ है और जिसके जिस्म पर भी ये तलवार लगेगी वो जिंदा नहीं रहेगा। जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये बात पता चली तो उनसे कहा कि लाओ जरा मैं भी तो देखूं कि वो जहर कैसा है। काफिरों ने जब आप रजी अल्लाह तआला अन्हु को वो शीशी दी तो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ पढ़ी और वो शीशी मुंह के साथ लगा ली। ये देखकर कुफार की आंखें फटी की फटी रह गईं। प्यारे दोस्तों, इसे बोलते हैं यकीन।
اگر 1000 بار بھی یہ قسم کھائی جائے تو بے جا نہ ہوگی۔ اللہ کے کلام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتلائے ہوئے اعمال میں بڑی طاقت ہے، اسی لیے ان اعمال کو پورے یقین کے ساتھ کرنا چاہیے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے علاج کی جانب، جو کہ قرآنی عمل ہے اور بہت ہی مجرب عمل ہے۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ آپ کے جسم کی تمام بیماریاں جڑ سے ختم ہو جائیں گی اور ہر بیماری سے آپ کو شفا حاصل ہوگی۔ ڈاکٹروں کے پیچھے بھاگنے سے پہلے بس آپ یہ ایک عمل کر لیں، انشاءاللہ ڈاکٹروں کے پاس جانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ آپ کی جو بھی بیماری ہے انشاءاللہ وہ اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، یہ آیت جس کا ہم آپ کے ساتھ عمل شیئر کریں گے، یہ آیت سورۃ الانعام کی آیت نمبر 17 ہے، جو کہ یہ ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اس آیت مبارکہ کا ترجمہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا اور کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر تجھے کوئی بھلائی پہنچائے تو وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پیارے دوستو، یہ وہ عمل ہے کہ جس سے انسان کی ہر بیماری دور ہو جاتی ہے۔ اور یہ بھی جان لیجئے کہ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو صبح کے وقت 33 مرتبہ پڑھ کر مریض پر دم کر دینا ہے۔ اگر مریض خود پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن اگر پڑھنے میں دشواری ہو تو کوئی بھی ایک شخص اس آیت کو 33 مرتبہ پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر سکتا ہے۔ اور یہ بھی جان لیجئے کہ اس آیت کو آپ نے صبح کے وقت بھی پڑھنا ہے اور شام کے وقت بھی آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے اور مریض پر دم کر دینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کو شروع کرنے کے بعد آپ ملاحظہ کریں گے کہ مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کے مریض کی بیماری ختم ہونے لگے گی۔ پیارے دوستو، اس ایک عمل سے بہت سارے لوگوں نے فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ ایک بابرکت اور آزمودہ عمل ہے۔ اس عمل کی اتنی طاقت ہے کہ آپ کو کچھ ہی دنوں میں اس کی طاقت کا اندازہ ہو جائے گا۔ یہ ایک آیت اتنی بابرکت ہے کہ اگر انسان کو کوئی بھی بیماری ہو، چاہے جتنی بھی پرانی سے پرانی بیماری ہی کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی تمام بیماریاں جڑ سے ختم ہو جاتی ہیں۔ بس اس عمل کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بابرکت پر پورا بھروسہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرمائے گا۔ پیارے دوستو، یہ آیت زیادہ لمبی نہیں ہے بلکہ بہت ہی آسان اور مختصر سی ہے، لیکن اس ایک آیت کی فضیلت بہت ہی زیادہ ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ اس ایک آیت کو یاد کر لیا جائے اور مریض کو بھی یاد کروا دیا جائے۔ جب بھی محسوس ہو کہ آپ پر بیماری کا حملہ ہوا ہے تو فوراً آپ نے اس ایک آیت کا وظیفہ کر لینا ہے۔ انشاءاللہ بیماری وہاں سے ہی ختم ہو جائے گی اور آپ کو زیادہ دیر تکلیف برداشت نہیں کرنی پڑے گی۔ جس مریض کو آپ نے یہ آیت سکھانی ہے اسے بھی آپ نے یہ کہتے رہنا ہے کہ اس آیت کو پڑھتے ہی رہا کرے۔ انشاءاللہ آپ خود اس ایک آیت کی فضیلت دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ صحت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اسی لیے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہمیشہ عافیت کی دعا مانگی جائے، اور جب بھی بیماریوں سے نجات کی دعا کی جائے تو اس یقین کے ساتھ مانگا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے بیماری ہے اور اللہ ہی اس سے نجات دینے والا ہے، اور یقیناً اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عافیت اور تندرستی کے لیے بھی ایک بہت پیاری دعا ہمیں سکھائی ہے۔ میرے ساتھ مل کر ایک بار پڑھ لیں، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت۔ پیارے ناظرین، اس دعا کو بھی اپنی روزمرہ کی دعاؤں میں ضرور شامل کرنا چاہیے، اور نماز کے بعد ایک مرتبہ یا پھر صبح و شام 3 مرتبہ یہ کلمات دہراتے رہنا چاہیے۔ اس کے علاوہ سورہ انعام کی جس آیت کا وظیفہ بتایا گیا ہے، جتنے زیادہ یقین کے ساتھ اس قرآنی آیت کا عمل کیا جائے گا اتنی ہی جلدی آپ کو اس کے نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ اگر آپ کو کوئی بیماری ہے تو خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں، اور اگر کسی مریض کے لیے اس عمل کو کریں تو اسے بھی پورا یقین دلائیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ نیچے کومنٹ باکس میں اللہ کا ایک پیارا سا نام لکھ دیں،
جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔